बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात करने के लिए न सिर्फ पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के रहनुमाओं के साथ साथ दीगर शुबहजात जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात से हम पूछते हैं कैसे मुल्क को मजबूत मुस्तहकम बनाना है। आज भी हम अपने मेहमानों से पूछेंगे कि तामीर और तरक्की के सफर में जो इंडस्ट्रीज हैं वो किस तरफ जा रही हैं और इंडस्ट्रियलिस्ट के मसाइल क्या हैं। इन तमाम चीजों में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं, आप एंकर पर्सन हैं नादिया अनवार साहिबा। नादिया, आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। उनके साथ मौजूद हैं मायनाज बिजनेसमैन आसिफ समसम साहब। आप सदर्न रीजन के भी सदर्न रीजन के चेयरमैन और रियल एस्टेट सेक्टर के कन्वीनियर हैं एफपीसीसीआई के। बहुत शुक्रिया आसिफ समसम साहब, आपने भी टाइम दिया। उनके साथ मौजूद हैं प्रोग्रेसिव बिल्डर्स एंड डेवलपर के मालिक फरहान साहब। ठीक है फरहान फैसल साहब, स्टार्ट करूंगा मैं आपसे। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि आप रियल एस्टेट सेक्टर में भी आप तमाम चीजों को देखते हैं, कैसा देखते हैं, आज किस नहज पर हम जा रहे हैं। फिर मैं आसिफ समसम से भी पूछूंगा कि किन मसाइल का इनको सामना है। जी सर, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने बताना चाह रहा हूँ जितनी भी रियल एस्टेट इंडस्ट्री है और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, ये कोविड के अरसे के बाद अब बिल्कुल एक रिवाइवल पे आ गई है। बड़ा अच्छा अभी काम हो रहा है, चीज़ों में कीमतों में बड़ी अच्छी प्राइस इंक्रीज़ हो गई है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में डे बाई डे इंक्रीज़ हो रही है। लेकिन इसमें सबसे ये है कि इंडस्ट्रियल एस्टेट को जिस तरह चीज़ें मिलनी चाहिए उस तरह मिलती नहीं है, क्योंकि प्राइस डे बाई डे मटेरियल की इंक्रीज़ होती जा रही है। उन पर कोई चेकआउट नहीं है, कोई बैलेंस नहीं है कि किस तरफ हम जा रहे हैं। ये मैक्सिमम चीज़ें इस पे बढ़ती जा रही हैं, जिस पे मुश्किल हो गया काम। तो कैसे मसाइल हल होंगे, कौन हल करेगा? जो रियल एस्टेट सेक्टर के जो करता धरता हैं, बिल्कुल मसाइल तो डे बाई डे बढ़ रहे हैं, लेकिन हल की तरफ तो कोई पोजीशन नहीं अभी बन रही कि मसाइल कैसे हल होंगे। चलिए कन्वीनियर हैं आप एफपीसीसीआई के, आप रियल एस्टेट सेक्टर को देख रहे हैं। आसिफ साहब, कौन मसाइल का हल करेगा? आप लोग तो लीड करते हैं इन तमाम चीज़ों को, तो ये आप पर फ़र्ज़ नहीं बनता कि अगर प्राइस कंट्रोल नहीं हो कर पा रही वफाकी हुकूमत या सिंध हुकूमत, या अगर आपको लग रहा है कि बिजनेसमैन का या आपकी टीम में कोई इस तरह के मामलात हैं तो सॉर्ट आउट करें ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस मौजू पे आपने बात शुरू की है, मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा मतलब हम पूरा दिन भी अगर इस पे बात करें तो कम है। जिस सेक्टर की हम बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया में फ्लोरिश जब उनकी ग्राउंड पे जब जो तामीरात या जो इंडस्ट्री फ्लोरिश करती है तो इसी सेक्टर को वो दे के चलते हैं। पाकिस्तान में बदकिस्मती से हमने ये अब शुरू हुआ 3 साल के, मतलब जो लास्ट इमरान खान के जो 3 साल हैं उसमें इस सेक्टर को इंडस्ट्री का दर्जा भी दिया गया और माना गया, जो हम पिछले 10, 12, 15 साल से कह रहे थे कि पूरी दुनिया में सिफारती सतह पे रोड शो किए जाते हैं अपने मुल्क में इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट के लिए। तो एक तो फोकस ये था जो कि हमें नज़र आया 3 साल में इमरान खान की हुकूमत में। लेकिन सॉरी टू से कि जब इन्होंने ये शुरू किया, जब वो आए तो उन्होंने बात की 50 लाख घरों से शुरू किया, फिर लो कास्ट हाउसिंग की बात की, फिर और काफ़ी चीज़ें उन्होंने कहा कि इंसेंटिव देंगे, उन्होंने हमें इंडस्ट्री का दर्जा दिया। लेकिन इंडस्ट्री का दर्जा होने के बाद जो इंसेंटिव होते हैं एक इंडस्ट्री का हिस्सा बनने के बाद, वो कोई इंसेंटिव हमें नहीं है। इवन आज भी जो स्टील की हम बात करते हैं, जब ये रोना हम हर तरफ से ये सुनते हैं कि जी स्टील की प्राइसेस रुक नहीं रही, बढ़ रही हैं, तो क्यों नहीं हमने ये बात की, या क्यों नहीं हम ये बात करते कि आरडी एआरडी ख़त्म की जाए इंपोर्ट स्टेज के ऊपर, सेल टैक्स ख़त्म किया जाए इंपोर्ट स्टेज के ऊपर। और चूँकि ये जो स्टील मैन्युफैक्चरर हैं, ये सारे इस जिनको हम मैन्युफैक्चर कहते हैं, ये जो रजिस्टर्ड एज ए मैन्युफैक्चर, वो बेसिकली प्रोसेसर हैं, वो प्रोसेसिंग करते हैं, वो उनमें कोई अभी आज मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहा। तो हमें भी आरडी एआरडी और सेल टैक्स के बगैर एंड यूज़र को इंपोर्ट करने की अगर वो परमिशन दें तो कंपटीशन बढ़ेगा। जब कंपटीशन बढ़ेगा तो सिंपली वो प्राइस जो है वो अच्छे से अच्छा प्राइस आपको मार्केट में अवेलेबल होगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि 2 लाख कसर या लाख में मिल जाएगा। नो डाउट कि जब फ्रेट बढ़ गए, जो रॉ मटेरियल इंपोर्ट करता है, ये जो प्रोसेसर है प्रोसेसिंग करते हैं, वो भी रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं, फ्रेट चार्जेस 10 टाइम प्लस हो गए, तो वो इम्पेक्ट आना था। फिर पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ी हैं, बड़ा क्लोज रिलेशन है स्टील सेक्टर के साथ, तो वो इम्पेक्ट भी आपको नजर आ रहा है। लेकिन ये सारे मामला अपनी जगह पे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस सेक्टर में अभी बहुत काम हमें करना है। हम बिगिनिंग पे हैं। ये वो सेक्टर है जो पूरा मुल्क चला सकता है। ये वो सेक्टर है जिसके लिए उन्होंने कहा था कि 50 लाख
گھر بنانے کا جو ان کا ٹارگٹ تھا یا 1 کروڑ نوکریوں کی بات تھی، ہم نے اس وقت بھی اتفاق نہیں کیا تھا، انہوں نے بعد میں ہمارے سامنے یہ بات کی تھی، لیکن ہم نے اس بات کو اس طرح ویلکم کیا تھا کہ چلیں ایک ویژن تو ہے، چلیں وہ شروع تو کریں گے، مگر جس ٹیم کے ساتھ شروع کیا انہوں نے اور جو آج حشر ہے، آپ کو یاد ہوگا میں آپ کے پروگرام میں بھی بات کرتا رہا ہوں، میں باقی نیشنل ٹی وی پہ بھی کراچی چیمبر کے پلیٹ فارم سے ایز اے چیئرمین میں بات کرتا رہا ہوں کہ وہ جو پیکیج انہوں نے دیا اور جس ٹیم کے ساتھ یا جن لوگوں کی مشاورت کے ساتھ کیا، ہم نے کہا تھا کہ یہ سندھ میں چلے گا نہیں، اور آج ٹھیک ہے، سوری فار انٹرپٹ، جس طرح آپ نے کہا کہ یہ نہیں چلے گا، آپ کو ایک پرپوزل دیا گیا، پھر آپ ہی کہہ رہے ہیں اور سب کو پتا ہے کہ پرائس کنٹرول نہیں کر پا رہی وفاقی حکومت، تو اوور آل یہ تمام چیزیں آپ کو بھی تو افیکٹ کرتی ہیں اور آپ کے ساتھ ساتھ پھر عوام کو، تو پھر یہ روکے آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کی ایسوسیشن آباد اور آپ لوگوں کی بھی ذمہ داری بنتی تھی کہ اس پرائس کنٹرول یا وفاقی حکومت کو اگر آپ آڑے ہاتھوں لیتے، کہتے کہ یہ نہیں ہو پاتا اور نہیں ہو پائے گا اور ہم بھی جواب دے ہیں؟ دیکھیں ہم نے تو اپنی ذمہ داری پوری کی، آپ ریکارڈ پہ ہیں ہمارے انٹرویوز نیشنل چینل پہ، ہم نے اس دن نشاندہی کی تھی اور ہم نے کہا تھا کہ کہاں کہاں آپ کی کمزوریاں ہیں، کہاں آپ کی خامیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ امپلیمنٹ اس کا نہیں ہوگا، لیکن جو ہیڈ کر رہے تھے اس وقت، اگر ہم اپنی بھی بات کرتے ہیں، ہم اپنی سائڈ کی بھی، تو وہ بھی رسپانسبل ہیں کہ ان کو اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ 24 لاکھ 27 لاکھ 30 لاکھ کی وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے پرپوزل دیا اور یہ گھر بن جائیں گے، تو ان کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ 4 سال کے بعد 5 سال کے بعد یہ ڈیلیور ہونا ہے، تو وہ آج کہاں کھڑے ہیں، ان کو جواب دینا چاہیے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ دیکھیں جب تک ہم خود کو ٹھیک نہیں کریں گے، ہم اپنے اندر میرٹ نہیں لائیں گے، ہمیں کوئی حق نہیں ہم کسی پہ انگلی اٹھائیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اگر یہ سیکٹر چلے، یہ دیکھیں بہت بڑا سیکٹر ہے۔ تو کیا وفاقی حکومت جس طرح آپ کو انٹرٹین کر رہی تھی، پھر آپ کو انڈسٹری کا درجہ بھی دیا، کیا اب وہ مراسم نہیں ہیں؟ دیکھیں وفاقی حکومت کی تو میں یوں کرتا ہوں کہ جب عمران خان کو ہم کوٹ کرتے ہیں تو ہم فیڈرل کی بات شروع ایسا ہی، وہ ولنگ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ یہ کام ہو، اور میں آنیسٹلی میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ چاہتے ہیں یہ سیکٹر چلے، لیکن جو نیچے کے لوگ ہیں یا جو کمیٹیز ہیں یا جو چیزیں انہوں نے جن کی مشاورت، یا ہم نے پہلے دن کہا تھا کراچی چیمبر کو اور ایف پی سی سی آئی کو اس مشاورتی کمیٹی یا اس ہاؤسنگ بورڈ میں آپ شامل کریں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ کیا ہیں۔ آپ نے ہماری بات نہیں سنی، آج آپ 2 سال کے بعد 2020 اپریل کی بات ہے، آج میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، آج ہم وہیں کھڑے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں نے پہلے دن اس پر بات کرنا شروع کی تھی تو ہمارے کچھ دوستوں نے مجھ پہ تنقید بھی کی تھی، برا بھی مانا تھا کہ آپ کو واہ واہ کہنا چاہیے تھا اور آپ کو ہاں میں ہاں ملانی چاہیے تھی، مجھے کال کر کے بھی کہا گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں اپنے ملک سے مخلص ہوں، میں اپنے شہر سے مخلص ہوں، تو مجھے ان کمزوریوں کی نشاندہی کرنی چاہیے جس کی وجہ سے آگے ہرڈلز آنی ہیں۔ چلیں میں آتا ہوں آپ کی طرف۔ نادیہ انوار صاحبہ، آپ کیسا دیکھتی ہیں؟ آپ بھی تمام یہ پروگرام کرتی رہی ہیں، وفاقی حکومت کی یہ ناکامی ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ بزنس مین بھی جس طرح ایک کولیشن بنا ہوا تھا، ایک اچھا ریلیشن بلڈ اس حکومت نے کیا تھا، وہ کیوں ناکام ہو گئے؟ مطلب ابھی وہ چاہم نظر نہیں آ رہا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گی کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں بولنے کا موقع دیا۔ دراصل میں آل اوور انٹرنیشنل لیول پہ جو چیزیں بڑھ رہی ہیں، جو جیسے آپ دیکھ رہے ہیں پیٹرول کی پرائسز بڑھ رہی ہیں، تو وہ ظاہر سی بات ہے وہ ہر چیز کے اوپر افیکٹ پڑ رہا ہے، اس پہ مطلب ہر بزنس افیکٹ ہو رہا ہے، نہ صرف اگر آپ دیکھیں کنسٹرکشن کے حوالے سے، اگر آپ دیکھیں کنسٹرکشن پہ تو پڑ ہی رہا ہے، لیکن آل اوور ہر چیز، کیونکہ اس سے ایک وہ کہتے ہیں نا اکانومی پہ فرق پڑ رہا ہے، تو میں سمجھتی ہوں سب سے جو بیسک وجہ ہے وہ یہی ہے۔ اور باقی حکومت کا یہ ہے کہ حکومت نے ضرور وعدے کیے تھے، سب کچھ کیا تھا اور کسی حد تک کوشش بھی کی تھی، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جو ٹیم ہے ان کی ٹیم تو وہی ہے نا جو پہلے بھی چلتی آئی ہے۔ ٹھیک ہے فرحان فیصل صاحب، جس طرح آصف صاحب سے بھی میرا سوال تھا، میں چاہوں گا اس کا جواب آپ بھی دیں۔ ریئل اسٹیٹ سیکٹر اور کنسٹرکشن انڈسٹری کے جو ایسوسیشن ہے یا آپ لوگوں کے مراسم وفاق اور سندھ حکومت کے ساتھ تو اچھے ہیں، پھر مسائل کیوں ہیں؟ مسائل جب ہوتے ہیں کہ جب ریلیشن میں فقدان ہو یا ایلیجبل لوگ نہ ہوں، تو ایلیجبلٹی کا مسئلہ ہے یا حکومتیں اب انٹرسٹ نہیں لے رہی، بزنس مین کو انٹرٹین نہیں کر رہی، اسپیشلی کنسٹرکشن سیکٹر کو؟ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ انٹرٹین نہیں کر رہی۔ انٹرٹین کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ انٹرٹین نہ کیا جانا۔ اس میں انڈسٹریل کنسٹرکشن انڈسٹری بہت بڑی ہے، جس میں ہر شعبہ اس میں شامل ہے، مٹیریل سے لے کے لیبر جن تک جاتی ہے، اس کے بعد ٹرانسپورٹیشن ہے، جتنا بھی مٹیریل ہے ہر چیز ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہی ہے۔ اس میں کوئی بھی ہماری گورنمنٹ ہے، چاہے سندھ گورنمنٹ ہو یا وفاقی گورنمنٹ ہو، کوئی اس میں ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہو رہے کہ ان کا کتنا ان کا مسئلہ مسائل ہے۔
किसी बात में भी किसी का कोई हतल इम्कान, कोई भी कोशिश नहीं है कि हम इसको कैसे रोक सकें, कैसे इसको आगे बढ़ने दें, क्योंकि इंडस्ट्री जो है ये बहुत बड़ी है, इसमें बहुत अच्छा काम हो रहा है, होता भी रहा है, लेकिन इसको कोई इतना खातिर खा ना जी रखा नहीं जा रहा है। अच्छा, आप भी बहरिया में भी आप काम कर रहे हैं, क्या वहाँ पे प्रोग्रेस है अप्रूवल्स की, तमाम इन चीज़ों की, क्या ईच एंड एवरीथिंग सब सही जा रहा है वहाँ? आवाम की शिकायत नहीं है? नहीं, बहरिया में तो अप्रूवल्स का कोई इतना मैटर नहीं है, क्योंकि बहरिया अप्रूवल्स जितनी भी वहाँ पे इंडस्ट्री चल रही है कंस्ट्रक्शन की वो खुद देख रहा है। लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि जब आपका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आपकी डे बाई डे बढ़ती जाएगी, तो इसलिए तो वहाँ पे प्रॉब्लम तो आएंगी ना जी सर। ठीक है, आसिफ समसम साहब, आगे बढ़ता हूँ मैं। लो कॉस्ट हाउसिंग पर आपने बात की थी पहले भी, अगर हुकूमतें आप लोगों से मशावरत करके ही आगे पॉलिसी देती हैं, आप लोगों को एतमाद में लिया गया था कि ये तमाम जो घर हैं ये आवाम को मिलेंगे और जो एक पर्टिकुलर प्राइस तय की गई थी, आज वो मुमकिन, वो ख्वाब ताबीर तक नज़र नहीं आ रहा, लेकिन हुकूमत अभी भी कह रही है कि हम डिलीवर करके रहेंगे और कुछ हमने कर दिए हैं। तो वो ये डिलीवर कर लेंगे, या ये इसको आप सियासी नारे कहेंगे, या आपकी दूर अंदेशी कह रही है कि मुमकिन है कोई एमएनएसटी, कोई रिलीफ पैकेज कोई पाइपलाइन में है? चलें, 2 साल बाकी है ना, वो भी इंतज़ार कर लेंगे। जब हम कह रहे हैं कि एक चीज़ मुमकिन नहीं है, उस प्राइस में मुमकिन नहीं है, और जिन लोगों ने प्रपोजल दिए उनको हमने पहले कहा था कि जैसे आपने कहा था कि हम उस टीम का हिस्सा ना थे ना हैं, तो हमें इदराक था पहले दिन से कि होना क्या है। ठीक है, हमने पहले दिन कहा था कि जब 30 दिन और 45 दिन एनओसी की बात की गई, तो हमने कहा था कि सिंध में कराची जो है वर्टिकल तामीरात का हब है। मैं कराची चैम्बर 55,000 मेंबर हैं 7 टाउन के साथ, हम जब बात करते हैं 25,000 चैम्बर के, बाकी टाउन के साथ मैं उसको हेड करता हूँ। 2 साल उस वक्त जब पैकेज था एज ए चेयरमैन हाउसिंग कंस्ट्रक्शन। जब हम चैम्बर से ये कह रहे हैं आपको कि ये जो पॉलिसी है बहुत अच्छी है, हम उसको वेलकम करते हैं, हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन जो आपने इस पे अमल करने का जो आपने रोड मैप बनाया वो मुमकिन नहीं है, जिस टीम के साथ आपने बनाया वो मुमकिन नहीं है। जब अलाइड इंडस्ट्री की बात करते हैं तो वो हमारे मेंबर हैं, कराची चैम्बर उनकी माँ है। जब हम बात करते हैं पूरे पाकिस्तान में इस सेक्टर की, तो FPCCI उन सब एसोसिएशंस की माँ है, हम उसमें मैं हेड करता हूँ इस सेक्टर। जब हमारी बात आप सुनने के लिए तैयार नहीं है, जब चैम्बर की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, तो ये आपको होना ही था, इसलिए कि हमने। अच्छा, क्यों तैयार नहीं है? इसकी भी कोई वजह होगी, कोई वजह, कोई पर्सनल किसी के साथ तो इस तरह का मामला नहीं है, या एलिजिबिलिटी का फुकदान है कि जी ये जो चेयरमैन है हमें इससे मसला है, क्योंकि एसोसिएशन में इस तरह की भी तो मामला होते हैं। मैं नहीं समझता ऐसी पर्सनल कोई बात है। बात ये है कि जब कोई मेहनत वो करता है इन चीज़ों में आगे आने में जो एलिजिबल नहीं होता, जो एलिजिबल होते हैं वो ज़्यादा पीछे नहीं भागते, वो निशानदेही करते हैं, वो आपको बताते हैं, अगर आप चाहते हैं तो वो उनके पॉइंट आप टेकअप करें, वरना वो आपके पीछे नहीं आते। ये कॉमन है, मेरिट पे जो होता है वो आपके आगे पीछे नहीं आएगा। हमने आपको दोनों फोरम से ये बात की, हमने लिखा भी, हमने चैम्बर से भी लिखा प्राइम मिनिस्टर को कि ये हाउसिंग बोर्ड जो बनाने जा रहे हैं इसमें जो भी चीज़ें हो रही हैं उसमें, जब कराची की हम कराची की बात उस वक्त कर रहे थे, कराची की जब आप बात करते हैं तो चूँकि देखें हम तो ये कहते हैं कि जो सबसे ज़्यादा हमारे जो एसोसिएशन भी जिनको रिप्रेजेंट करती है वो कराची से हैं, 95%। बिल्कुल ऐसा ही है। तो चैम्बर तो खुद कराची को रिप्रेजेंट करती है। तो हमने इस बार इंशाअल्लाह ताला ये वाला साल हमने ये डिसाइड किया है कि हम कोशिश करेंगे कि कराची में जो इस शोबे की जब मैं बात करता हूँ तो बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के साथ वो 40-50 अलाइड इंडस्ट्री सारी शामिल हैं जो कराची चैम्बर की मेंबर हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। हम सबकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं बायलॉज की जो स्टेबिलिटी नहीं है, हम बात कर रहे हैं 2 कानून की एक शहर में, जहां शहर के इस तरफ अप्रूवल्स चाहिए, शहर के उस तरफ अप्रूवल्स नहीं चाहिए। ये इसकी जब हम बात कर रहे हैं कि जो आपने यूनिफॉर्म पॉलिसी देनी है, क्योंकि देखें ये जो प्रोजेक्ट्स आते हैं उनका ड्यूरेशन मिनिमम 5 साल होता है अप्रूवल से लेके कंप्लीशन तक। तो 5 साल के ड्यूरेशन से पहले जब वो प्रोसेसिंग अप्रूवल के प्रोसेस में है और आप बायलॉज चेंज करेंगे तो सब ज़मीन पे गिर जाते हैं, ये इन्वेस्टमेंट भाग जाएगी। शॉर्ट में आपको ये कहना चाहता हूँ कि जो हालात आपको नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आज तो हर कोई ये कह रहा है ना कि महंगाई है, आज हर कोई यानी हर तबका ये कहता है कि हमारी पहुंच से दूर निकल गया है 3 वक्त की रोटी खाना। मैं एक आम
اسٹیبل آدمی کی بات کر رہا ہوں، میں غریب کی تو بات اس لیے نہیں کر رہا کہ وہ تو ویسے ہی بیچارہ پریشان تھا. تو آج تو ایک درمیانہ جو مڈل کلاس ہے وہ بھی یہ بات کر رہا ہے. تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سیکٹر ہیں جن کو آپ گرو کر سکتے ہیں، جن کو آپ چلا سکتے ہیں، جن کو آپ دیکھیں. جو مہنگائی ہے وہ آپ کو ادراک تو پہلے ہونا چاہیے تھا نا کہ جب کووڈ چل رہا ہے تو یہ چیزیں آپ فیس کریں گے. ڈالر کا جو آپ کے ساتھ پریشر ہے وہ آپ نے فیس کرنا، یہ ایک حکومت کو پتا ہوتا ہے. تو حکومت جب کوئی پرپوزل لیتی ہے یا جو ان کو پرپوزل دیتے ہیں تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ جو پرپوزل وہ لے رہے ہیں یا دے رہے ہیں وہ لوگ میرٹ پہ ہیں یا نہیں ہیں. جب تک یہ بات میں پورے ان جنرل بات کر رہا ہوں کہ تمام شعبوں کی بات کر رہا ہوں کہ جہاں بھی ہم یہ چیزیں جہاں فیل ہو جائیں گے ہم کیلکولیشن میں تو یہ ہوگا سامنے. ٹھیک ہے آصف، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، ایک بریک لیتے ہیں. اور بہت اچھی بات کی آصف سمسم صاحب نے کہ حکومتوں کو ادراک پہلے ہی ہونا چاہیے تھا. کووڈ کے بعد جس طرح پوری دنیا کے کئی ایسے ملکوں کی معیشت ڈسٹرائے ہو گئی تو پاکستان پہ بھی ایفیکٹ پڑنا تھا، تو اس کی تیاری بھی کرنا حکومتوں کا کام ہوتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے غیر قانونی تعمیرات کی اور ان کا حل کیا ہے. کئی لوگ اس سے میں کہوں گا کہ ان کی انویسٹمنٹ، ان کی بڑھاپے کے معاملات، بہت ساری چیزیں افیکٹ ہوتی ہیں. اس پہ بھی بات کریں گے. کیا یہ وفاق اس پہ کوئی پالیسی نہیں بنا سکتا یا ایسوسیشن جتنی بھی ہیں ان کا اس پہ کیا ان کا فرض بنتا ہے؟ اور یہ جو مضافاتی کالونیز ہیں وہاں پر ہم دیکھتے ہیں بلند و باد عمارتیں، اور وہ جو بلڈر حضرات ہیں جو یہ تعمیرات کرتے ہیں ان کی نشاندہی کون کرے گا؟ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں. سب سے پہلے فرحان صاحب آپ بتائیے گا کہ مضافاتی کالونی، اور آپ اسپیشلی جب کراچی میں آپ جاتے ہیں تو مطلب جہاں پہ کچی آبادیاں ہیں لیکن وہاں پہ آپ کو 10 منزلہ 8 منزلہ 12 منزلہ بھی عمارتیں دکھیں گی، اور پلاٹ پہ جب آپ نظر ڈالیں گے 60 گز 40 گز. تو یہ جو عمارتیں تعمیر ہوتی ہیں یہ کون لوگ ہیں، ان کی نشاندہی کون کرے گا؟ یہ سب سے پہلے میں بات کرتا چلوں کہ یہ جو ادارے ہیں ہمارے جن کو پرمیشنز دیتے ہیں ان کو بنانے کی، یہ ساری انڈر گراؤنڈ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں کہ بنا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بعد میں پھر لوگوں کو یہ سیل کر دیتے ہیں. جب سیل ہوتی ہیں تو پتہ چلتا ہے تو اس کی اپروولز ہی نہیں ہے. جو لینے والا ہے وہ زیادہ پریشان ہو جاتا ہے. بلڈرز جو ہیں وہ اس طرح کی تعمیرات کر کے لوگوں کو سیل کر کے اس جگہ سے نئی جگہ پہ چلے جاتے ہیں، نئی جگہ تعمیرات شروع کر دیتے ہیں، اور لینے دینے والے لوگ پریشان ہوتے ہیں. تو پھر بعد میں پتہ چلتا ہے تو یہ بالکل ہی غیر قانونی جگہ پہ بھی بنا ہوا ہے اور بلڈنگ بھی غیر قانونی بنی ہوئی ہے. اس کا ادراک تو بالکل اس طرح ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں SBCA جن کو لک آفٹر کرنا چاہیے کہ کس جگہ پہ کون سی تعمیرات ان کی اجازت کے بغیر ہو رہی ہے. چاہے ایک اینٹ بھی لگے وہ ان کی اجازت کے بغیر اور بغیر اپروولز کے نہ لگے، تب ان چیزوں سے بچا جا سکتا ہے. ادروائز جو اس ادارے میں لوگ صرف SBCA کو قصوروار قرار دینا، کیونکہ جب ہم لینڈ کو دیکھتے ہیں تو KDA ہے، کنٹونمنٹ ایریاز ہیں، پھر ایگریکلچر لینڈ ہے، پھر ان کو بھی کمرشلائز کیا جا رہا ہے، بہت سارے معاملات ہیں. بالکل یہ سارے ادارے اس کو دیکھنے لک آفٹر کرتے ہیں کیونکہ ان اداروں کی اپروول بھی ہوتی ہے کہ ان کو کوئی دیکھا نہیں جا سکتا، کیونکہ ان میں مختلف محکمے ہیں جو ان کو دیتے ہیں. حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں آپ لیگل کام کروانے جائیں وہ دیر سے ہوتا ہے، جو ان لیگل ہو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس پہ جتنی جلدی بلڈنگ بن گئی ہے، بک بھی گئی اور لوگ وہاں پہ رہ بھی رہے. اس طرح کے مسئلے مسائل ہیں. تو یہ عوام آپ سے سوال نہیں کرتی کہ ہمارے ساتھ آپ تو کہیں دھوکہ نہیں کریں گے، ہم اگر یہ بکنگ کروا رہے ہیں ہمارے ساتھ تو یہ معاملات فیس نہیں ہے، مطلب آپ لوگوں کی گڈ ول کو بھی تو نقصان ہوتا ہوگا؟ بالکل ہوتا ہے. آج کل تو اس طرح ہوا ہے کہ گھروں کے اوپر انہوں نے 3 پورشن بنا لیے ہوئے ہیں اور نیچے والا الگ سیل کیا ہوا ہے، درمیان والا الگ ہے، اوپر والا الگ ہے، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جس کا گھر ہے وہ سیل کر کے 4 بندوں کو کہیں اور موو ہو گیا ہے. اس طرح کے مسئلے مسائل بہت زیادہ ہیں، کیونکہ یہ آپ نے کہا ہے کہ گلی محلوں میں ہم دیکھیں، یہ گلی محلوں میں کراچی کی ہر جگہ پہ یہ پرابلم ہے. اس میں سب سے زیادہ پرمیشنز کی ہیں کہ پرمیشن نہیں ملتی. ابھی کچھ سپریم کورٹ نے کچھ ایلیگیشنز لگائے ہیں کہ ابھی جو گراؤنڈ +2 کے اوپر پرمیشن نہیں ہے تو لوگوں نے یہاں پہ تو 6 سٹوری بنا کے
बेच दी है जिन पे अप्रूवल ही GroundPlus1 चलें आसिफ समसम साहब, ये इसका आप जवाब भी मैं चाहूँगा कि दें कि ये जो अवाम का जानी और माली नुकसान हो रहा है, मतलब एक सस्ते घर की लालच में एक गरीब अपनी पूरी इन्वेस्टमेंट जमा पूंजी लगा तो देता है, लेकिन वो या इमारत गिर जाती है या गिरा दी जाती है। तो जब ये बन रही होती है तब सब नींद की मतलब कौन सी ऐसी नींद है, गनूदगी में होते हैं कि लोग भी बस गए, इलेक्ट्रिसिटी भी आ गई और अब कई ऐसी इमारतें। देखिए पिछले कई सालों से हम इस पे एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, जो एक बड़ा कॉमन वर्ड है, बिल्डर माफिया। जी, मैं कहना नहीं चाह रहा था। हाँ नहीं, मैं तो बात आपको इसलिए कह रहा हूँ कि हमने तो वो माफिया की निशानदेही आपका फर्ज नहीं बनता कि हुकूमत को वो बंदे दें? हमने हर फोरम पे कहा है, देखें हमने हर उस तामीरात को जिसकी अप्रूवल नहीं है, वो चाहे इस कराची के किसी भी हिस्से में, वो इलीगल है। किसी भी हिस्से में हो, कोई इससे मुस्तफीद नहीं है, किसी को इस्तिस्ना नहीं है। GroundPlus1 हो, चाहे वो ग्राउंड हो, GroundPlus2 हो, चाहे वो पोर्शन हो, अगर बगैर अप्रूवल के सिंध बिल्डिंग कंट्रोल के अगर बनाई जा रही है तो वो इलीगल है। ये बड़ा क्लियर हमारा स्टैंड है इस बारे में, हमने कभी इसमें कंप्रोमाइज नहीं किया है। दूसरी बात, जैसे आपने कहा कि इमारत कोई रात की तारीकी में नहीं बन जाती, बिल्कुल ऐसा ही है। या ऐसा नहीं कि आप रात को सो रहे थे सुबह कोई रख के चला गया, ये आप सबके सामने बनती है। तो जो मुताल्लिका इदारे हैं ये कैसे बरीउ जमा हो सकते हैं? मैं समझता हूँ कि टोटल फेलियर उनका है, ना वो फेलियर आपका है ना मेरा है, क्योंकि मैं ना अथॉरिटी हूँ ना आप अथॉरिटी। लेकिन हम मीडिया बगाहे बगाहे आगाह करती रहती है लोगों को, तो हमने देखा इमारतें भी गिरती हैं, दुकानें भी टूटती हैं, लोग बेरोजगार भी होते हैं, लेकिन वो जो इदारों के अफसरान हैं उन पे तो कोई कार्रवाई नहीं करता। तो ये अलमिया है ना, क्योंकि देखे ना इलीगल तामीरात का जो एक तो नुकसान ये है कि वो इलीगल है, जिसने पैसा दिया उसकी कोई गारंटी श्योरिटी कोई नहीं है। दूसरा जो सबसे बड़ा नुकसान है वो जानी नुकसान है, क्योंकि उसको मॉनिटर ही नहीं किया जाता, ना उसका स्ट्रक्चर मॉनिटर किया जाएगा, ना उसको चेक किया जाएगा, ना उसकी स्टेबिलिटी चेक की जाएगी। तो कोई गारंटी नहीं है कि वो कब तक वो खड़ी रहेगी, कब वो गिर जाएगी। तो ये दूसरा नुकसान है जिसको हम कहते हैं इंसानी जानों का ज़िया, जो आए दिन आप देखते हैं। तो ये आप अगर देखें तो हमारी शहर की 52% आबादी इस वक्त कच्ची आबादी होगी। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि मास्टर प्लान पे काम नहीं होता। मैंने आपसे पहले कहा ना कि जब स्टेबिलिटी बायलॉज में नहीं होगी, जब आप हर एक साल में 4 DG चेंज करेंगे बिल्डिंग कंट्रोल के, तो आप स्टेबिलिटी शहर में कैसे लाएंगे? और हम सड़क पे किसी का गिरबान नहीं पकड़ सकते। लेकिन वो DG अगर करप्शन की वजह से चेंज किए जाते हैं तो क्या सही नहीं है? देखें आपने वो डब्बा खोलने की आप बात कर रहे हैं, कौन सा शोबा है जहां यहाँ करप्शन नहीं है पाकिस्तान में? तो करप्शन से फ्री पाकिस्तान खान साहब PM साहब का ये ख्वाब था, तो वो उस ख्वाब की जिद्दा ताबीर कब होगी? क्या आज से हम काम करना शुरू कर दें कि अगर सारे ही DG करप्ट होंगे तो फिर इदारे कैसे चलेंगे? तो ख्वाब था ना, आपने कहा ना, तो ये ख्वाब ही रहेगा, ठीक है। लेकिन बात ये है कि देखें हम ये नहीं बात कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि जब स्टेबिलिटी ही नहीं होगी तो आप किसको रेगुलेट करेंगे, किसको रिस्पॉन्सिबल बनाएंगे? बात ये कि मुताल्लिका इलाके में जो भी अफसर है, अगर उसके इलाके में कोई गैर कानूनी तामीरात हैं तो ये तो ऑन रिकॉर्ड है सारी बात। ये मेरे कहने से या आपके कहने से तो नहीं हो रहा, ये एक पूरा माफिया है जिसको हम कहते हैं बिल्डर माफिया, ठीक है, जिसने ये करना है और ये चलना है। अच्छा, उन बिल्डर माफियाज की कोई एसोसिएशन, कोई उनकी एफिलिएशन, कोई उनकी जान पहचान, वो कौन ऐसे लोग हैं? ये तो ऐसा ही है कि आपने मुझे कहा डकैतों की कोई एसोसिएशन हो तो हम उससे राब्ता करें, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, ठीक है। ये तो देखें, जैसे हम ये समझते हैं कि ना जिसको अप्रूवल नहीं चाहिए उसके लिए कोई यूटिलिटी मुश्किल नहीं है, पैसों से उसका सब काम होता है। जहां अप्रूवल की बात है, सिंध में इस वक्त ये पोजीशन है कि पिछले 1.5 साल का हम रिकॉर्ड अगर लेते हैं तो ना होने के बराबर अप्रूवल्स हैं और 180 के करीब क्लियर अप्रूवल्स हैं जो हो जानी चाहिए थी, वो रुकी हुई हैं, और बाकी 100 के करीब वो अप्रूवल हैं जो कोर्ट की रिजर्वेशन हैं या ऑब्जर्वेशन हैं, जिसको वो समझते हैं बिल्डिंग कंट्रोल, हम नहीं समझते, तो उस पर वो होल्ड है। यानी 280 नक्शे कराची के, प्योरली कराची के, जो प्योर कराची की इन्वेस्टमेंट है, जो किसी MNC से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, वो रुके हुए, नीट एंड क्लीन केसेस, नीट एंड क्लीन हम बात कर रहे हैं, वो रुके हुए हैं और सालों की बात अब हो रही है, अब दिनों की या महीनों की बात नहीं हो रही। तो ये कोई ऐसा नहीं है। देखें
इस पूरे सिस्टम पे काम करना होगा। हमें किसी एक को उंगली उठा के खराब करना, फिर सिस्टम वही काम चलता रहेगा। हमें पूरे सिस्टम पे काम करना होगा। अगर हम चाहते हैं कि ये इंडस्ट्री, देखें, अगर ये इंडस्ट्री कराची में चलेगी, हैदराबाद में चलेगी, सत्तर में चलेगी, तो सिंध का फायदा है, और फिर जो सिंध का फायदा है वो पाकिस्तान का फायदा है। ठीक है नादिया, सबसे पहले रोजगार मिलता है शहर में, फिर हमारी अलाइड इंडस्ट्री चलती है। अलाइड इंडस्ट्री के लिए हमें भी तशवीश है कि उन्होंने एक्सपेंशन की हुई थी इमरान खान के विजन को देखते हुए, लेकिन उनको प्रोडक्शन नहीं उनकी जा रही आगे, क्योंकि बन नहीं रहे, सिंध में कोई काम नहीं हो रहा। ठीक है नादिया, आप कैसे देखती हैं कि ये इमारतों का गिरना आए दिन का मामूल और जानी नुकसान होता है, फिर हम देखते हैं हुकूमतों का ऐलान आता है सामने, जी हमने इतना मुआवजा दे दिया उन फैमिलीज को, लेकिन जब उस वक्त ब्रेकिंग चल रही होती है कि वो जिसकी ये तामीर थी, जिसकी बिल्डिंग थी जिस साहब की, वो लापता ही होते हैं हमेशा। जिस तरह आसिफ साहब ने कहा कि वो जो डकैतों की अगर एसोसिएशन हो तो आप बात करें, ये तो सब लापता लोग हैं, तो ये लापता लोग बिल्डिंगें बना कैसे लेते हैं? जी बिल्कुल, सारे देखें, सारे मसले का एक ही, वो कहते हैं ना कि एक ही रूट कॉज है, और वो है करप्शन। क्योंकि जब ये तामीरात हो रही होती हैं, जैसे कि इन्होंने कहा कि एक रात में तो तामीर नहीं होती ना, तामीरात हो रही होती हैं, सब इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन आवाम हमारी कुछ मासूम है और उसे पता नहीं होता है। मासूम है या लालच का आंसर है? नहीं, मासूम कहूँगी, बहुतों को तो पता ही नहीं होता है ना कि कौन सी गैर कानूनी जगह है जहाँ पर, लेकिन आपने देखा है कि बहुत बड़े बड़े बिल बोर्ड, साइन बोर्ड और एक कॉस्मेटिक चीजें, एक दिखावा, एक नए बिल्डर मुतारिफ होते हैं और फिर वो करोड़ों की लोगों के इन्वेस्टमेंट लेके शू मंतर। क्योंकि देखें, इसमें कोई ये एक कोई इन्वॉल्व नहीं होता है, ये करप्शन अंदर तक होती है और हर कोई इन्वॉल्व होता है। तो एंटी करप्शन, नैब, दीगर इदारे, ये उनकी फिर नाकामी नहीं है? बिल्कुल है, बिल्कुल है वो। और मैं यही कहूँगी कि सिर्फ नाकामी नहीं है, बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि उनकी इन्वॉल्वमेंट भी है, क्योंकि कहते हैं ना कि उनके बगैर, उन सब के इन्वॉल्वमेंट के बगैर ये चीज़ पॉसिबल हो ही नहीं सकती है। सिर्फ एक मसाइल नहीं है यहाँ पर। अगर ठीक है, तामीर और तरक्की की बात कर लेते हैं। आसिफ समसम साहब, आप कन्वीनियर हैं रियल एस्टेट सेक्टर के, आप कराची चैम्बर से लेके पाकिस्तान चैम्बर, फिर सदरन रीजन के भी आप चेयरमैन रहे। तुमसे है पाकिस्तान ग्रैंड इकोनॉमिक समिट 2022 होने जा रही है। न्यू ईयर पर ये सरप्राइज है, खुशहाली की बात, तामीर और तरक्की की बात, पाकिस्तान की बका की बात हम करते हैं, और तमाम कोशिश होती है इंडस्ट्रियलिस्ट को एक अम्ब्रेला के नीचे जमा करें, फिर हम उनसे पूछें कि आप हमें बताएं क्या करना है, क्या नहीं करना, फिर हम उनको रिकॉग्नाइज करते हैं कि हम आपको बूस्ट करते हैं कि आप इस मुल्क के लिए काम करें। कैसे देख रहे हैं अपकमिंग? मैं तो हमेशा से अप्रिशिएट करता हूँ, मेरे ख्याल से तीसरा साल है इसका, और मैंने हमेशा ये बात ऑन स्टेज भी कही है कि जब हम किसी भी इंडस्ट्री में काम करने वाले, किसी भी फील्ड में काम करने वाले को अगर हम बुलाते हैं या आप उनको अवार्ड देते हैं या उसकी हौसला अफजाई करते हैं, तो मैं समझता हूँ वो उसके लिए, उसके ख़ानदान के लिए और आगे आने वाले उसके फ्यूचर के लिए ये बड़ी खुशाइन बात होती है। और जहाँ तक रही तुमसे है पाकिस्तान, तो हम हमेशा यही कहते हैं कि ये हमारा पाकिस्तान है, और हम इसके लिए हम यही कह सकते हैं कि हम जान, सबसे ज़्यादा कीमती इंसान के पास वो जान है, तो हमें तो कोई इशू ही नहीं है इस मुल्क की खातिर अगर हमारी जान भी हाजिर हो। तो हम मोहब्बत करते हैं इस मुल्क से, और जिस तरह आपने कहा कि एक अम्ब्रेला में वो सारे इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, मैं खुद विटनेस हूँ, मैं 2-3 शो उसमें एक इवेंट में मैं आपके साथ आ चुका हूँ, तो बहुत अच्छा लगता है जब बात हो रही होती है पाकिस्तान की, बहुत अच्छा लग रहा होता है जब कोई अपनी अचीवमेंट बता रहा होता है पाकिस्तान के हवाले से, अपनी सक्सेस स्टोरी बताता है, फिर आगे एडवाइसेस देता है। एग्जैक्टली, वो अपनी स्टोरी को आपके साथ शेयर भी करता है। फिर साथ ही पाकिस्तान की, हम जब पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान की फोर्सेस की भी बात हम जरूर करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि उनकी कुर्बानियाँ हैं, अल्लाह ताला ने इस मुल्क की हिफाजत की है। वो उन्होंने जो 2013 की मैं बात कर रहा हूँ कि 2013 के बाद जिस तरह उन्होंने एक चार्ज लिया और जो रद्दुल फसाद और ज़रबे जो शुरू किया, उसके बाद जो आज और मैं इन हालात में शहर में इस पाकिस्तान में घूमते फिरते हैं, तो अल्लाह ताला इस मुल्क को सलामत रखे। और हम शुक्रगुजार होते हैं अपनी फ़ौज का भी कि जो उनका रोल है इस पाकिस्तान को मजबूत करने में, इस पाकिस्तान को पुरअमन बनाने में, इन तमाम मुश्किलात के बावजूद जो दुनिया की तरफ से प्रेशर। अच्छा, लास्ट टाइम हमने लास्ट ईयर जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड हमने सिराज कासिम तेली साहब की सर्विसेज पर दिया था, इस बार भी बहुत सारे नाम आ रहे हैं। कुछ आप सजेस्ट करेंगे कि किन नाम जो आज हम हमारे बीच में नहीं हैं, लेकिन आज जब हम उनको अप्रिशिएट करेंगे, उनकी सर्विसेज को, उनको खराज तहसीन पेश करेंगे, तो मुमकिन है आने वाले सिराज कासिम तेली को
کوئی آنے والے منصب پہ جب کوئی لوگ آتا ہے تو وہ ان کو رول ماڈل بناتا ہے. کوئی رول ماڈل شخصیات ڈفرنٹ انڈسٹریز کے لوگ ہم جمع کر رہے ہیں, ناٹ اونلی کنسٹرکشن, تو کچھ آپ تجاویز دیں گے اپ کمنگ اس پروگرام کے لیے؟ دیکھیں آپ بات جانے والوں کی کر رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں میری زندگی میں اگر ٹریڈ پالیٹکس کی میں بات کروں تو سراج قاسم تیلی سے سنسیئر لیڈر نہ میں نے دیکھا ہے, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. مطلب آپ کا کہنا ہے ونس اگین ایگزیکٹلی میں کہتا ہوں کہ ان کو اگر ان کی جو خدمات ہیں اس انڈسٹری کے لیے, کہ میں ساری زندگی میرے بس میں ہو تو میں ہر سال ان کے لیے ایک ایوارڈ منعقد کروں کہ جو انہوں نے خدمات پیش کی ہیں اپنے کام کو چھوڑ کے اور سنسیئرٹی کے ساتھ, اور ہم سب آپ وٹنس ہیں کہ ہم سب انہی کے تربیت, چاہے مارکیٹوں کو آگ لگی تھی, کتنے جو بھی سب سے بڑی بات ہے کہ انہوں نے ہمیں بولنے کے لیے ہمیں ایک موٹیویشن دی کہ کھل کے بات کرنی ہے, سچ بولنا ہے, گھبرانا نہیں ہے. یہ ان کا ہمیشہ سے ہمارے اس پہ ایک تھپکی ہوتی تھی کہ آپ گھبرانا نہیں, اور وہ بھی اسی طرح تھے, ہمیں بھی یہی سکھاتے تھے. اور اب جو ٹیم ہے بی ایم جی کی ہماری, چونکہ وہ بی ایم جی کے چیئرمین تھے ہمارے, کراچی چیمبر کو ہیڈ کرتے تھے, اور میں بھی اس وقت کراچی چیمبر میں پھر منتخب ہو گیا ہوں مینیجنگ کمیٹی کا ممبر 2 سال کے لیے. تو وہی ٹیم الحمدللہ ہماری, اور اب سراج بھائی کے ساتھ زبیر موتی والا صاحب ہیں, انہی کی ٹیم کا حصہ ہیں, اور وہ لیڈ کر رہے ہیں. سراج بھائی کی جگہ آج کل انہوں نے سنبھالا ہوا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کی قیادت میں بھی جو ہے اس کو فلورش کریں گے. اور میں چاہوں گا کہ اگر کوئی اچیومنٹ ایوارڈ ہونا چاہیے تو زبیر موتی والا صاحب ہیں, جو ابھی اللہ تعالیٰ ان کو حیات رکھے, ان کی زندگی لمبی کرے, جو چونکہ ہم وٹنس ہیں. دیکھیں 18 سیکٹر ہیں کراچی چیمبر میں. 18 سیکٹر کا مطلب ہے جس اکنومی کی بات 65% ریونیو آف پاکستان اور 95% ریونیو سندھ کی جب بات کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ کراچی پے کرتا ہے, تو وہ کراچی چیمبر اس کی ماں ہے اور ہم اس کے بیٹے ہیں. چلیں, بہت اچھی بات کی. فرحان فیصل صاحب, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ہماری اپ کمنگ گرینڈ بزنس اکنامک سمٹ تم سے ہے پاکستان, کیا نیک خواہشات ہیں آپ کی؟ جی بالکل, میں جو تم سے ہے پاکستان, ماشاءاللہ آپ کا بہت ہی زبردست آپ کا ایونٹ ہوتا ہے, اور اس میں جو بھی ایوارڈ جتنی بھی انڈسٹریز کو دیا جاتا ہے, تمام اوور آل لوگوں کو وہاں پہ بلایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنی اچیومنٹ بتا سکیں. یہ بہت اپریسیشن ہوتی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کو آپ انوائٹ کرتے ہیں, تاکہ وہ اپنا آنے والا جو کل ہے وہ اس سے بہتر کر سکیں, تاکہ ان کی اچیومنٹ کو لوگ دیکھ سکیں اور اس سے بھی مزید بہتر اور انداز میں کر سکیں. آپ کوئی نام سجیسٹ کریں گے؟ ہماری لائف ٹائم اچیومنٹ بہت بڑی ہماری یہ کیٹیگری ہوتی ہے. جی بالکل, میں تو کنسٹرکشن انڈسٹری سے, کراچی سے جتنے بھی ہمارے جو بہترین انڈسٹریل ہیں, تو انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کو کوئی نام اچھا سجیسٹ کر دوں جس میں آپ اس کو اپریشیٹ کر سکیں, اس کو آپ بالکل ایوارڈ کے لیے کر سکیں. چلیں نادیہ, لاسٹ میں آپ کیسے دیکھ رہی ہیں ہمارے گرینڈ اپ کمنگ اس بزنس اکنامک سمٹ کو؟ نیو ایئر سرپرائز ہم دینا چاہ رہے ہیں, کیونکہ کووڈ کے بعد آپ نے دیکھا نہ صرف عام عوام, بزنس مین, بہت سارے انڈسٹریلسٹ بھی مایوس ہو گئے تھے, لیکن اب ان میں پھر سے وہ انرجی آ رہی ہے تعمیر اور ترقی کے, اس ملک کی خوشحالی کے لیے کام کرنا ہے. جی بالکل, اور واقعی صحیح کہا آپ نے کہ کووڈ کے بعد جو ہے ایک بڑی ایک مایوسی طاری ہو گئی تھی سب پہ, ہر سیکٹر کی اگر میں بات کروں تو یہ بہت اچھا ہے. اور میں بہت میری بڑی نیک خواہشات ہیں تم سے ہے پاکستان ایوارڈز میں, اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس ایوارڈ میں ہر کیٹیگری کو جو ہے آپ نے فوکس کیا ہے, اور بالکل. لیکن آپ ہار گئی ہیں نادیہ, اس میڈیا کیٹیگری میں آپ ہار گئی ہیں. دیکھیں ہار جیت تو دیکھیں یہ تو زندگی کا حصہ ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن میں تو جو نامینیز ہیں انہیں بھی بڑا اپریشیٹ کروں گی, کیونکہ دیکھیں نامینیشنز بھی انہی کی ہوتی ہیں جو کمپٹیشن پہ اترتے ہیں. باقی ہار جیت تو انسان کی زندگی کا انشاءاللہ ایسا ہی جاری رہے گا. چلیں جی, ہماری کوشش تھی کہ لائٹر موڈ میں پروگرام کا اختتام کریں. کوشش یہی ہوتی ہے پروگرام میں تعمیر اور ترقی کی بات ہو, خوشحالی کی بات ہو, کہ ہماری آنے والی نسلیں ایک خوشحال پاکستان دیکھیں. ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. مجھے ساجد حسین کو اجازت دیجیے, ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.